बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में लंदन से खुशामदीद कहता हूँ। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इंतखाबी मुहिम से पहले इमरान खान ने तमाम साजिशों को बेनकाब करने का फैसला किया है। खान साहब ने आज कुछ इंकशाफात किए, उनकी हुकूमत को गिराने के पीछे अमेरिका में कौन सा किरदार था और पाकिस्तान में कौन से आलाकार थे। मुकम्मल कहानी आपके सामने रखेंगे और फिर आईएसआई से क्या काम लेना चाहिए। इमरान खान साहब ने कुछ सवालात कौम के सामने रखे और फिर आर्मी चीफ के हवाले से क्या कहा, इसकी तफसील भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर वो लोग जो इमरान खान को ब्लैकमेल कर रहे हैं, इनके हवाले से अब एक मज़ीद क्या इंकशाफ हुआ, ये कहानी भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और व्यूअर्स, आपको बताते चलें कि एक तशवीशनाक खबर है, पाकिस्तान के वो कौन से इलाके हैं जहां पर तालिबान ने अपने झंडे लहरा दिए और इमरान खान साहब ने माजी में आर्मी चीफ को इस हवाले से क्या कहा था। ये हकायक भी पहली दफ़ा आपके सामने हम रखेंगे। और फिर आपको ये बताते चलें कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने अपनी नाकामी का बिलाखिर एतराफ़ कर लिया और पिछले 30 सालों का हिसाब वो अब मांग रहे हैं। ये कहानी भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको ये बताएं कि इमरान खान ने पहली दफ़ा अमेरिका में बैठे एक किरदार की निशानदही की है जिसकी खिदमात को हासिल किया गया ताकि इमरान खान की हुकूमत को गिराया जा सके। अमेरिका की ख्वाहिश थी कि इमरान खान को हटाया जाए। खान साहब ये कहते हैं कि मेरे खिलाफ साजिश पाकिस्तान से हुई और वाशिंगटन में हुसैन हक्कानी की खिदमात ली गई। मेरी हुकूमत को इल्म नहीं था कि हुसैन हक्कानी मेरे खिलाफ काम और जनरल बाजवा को प्रमोट कर रहा था। और एक आदमी जो इस काम का जिम्मेदार है, उसे मैंने बहुत पहले कहा कि मईशत का पहिया जाम हो जाएगा, हुकूमत को गिराया गया, लेकिन उन्होंने हमारी एक ना सुनी। हमें ये कहते रहे कि आप तसल्ली रखें, हम एक तसलसल चाहते हैं, लेकिन हमें ये मालूम ही नहीं था कि हमें तसल्लियाँ देकर पीछे मईशत का पहिया जो जाम जिस अंदाज में हुआ, यानी कुछ लोग चोरी कर रहे थे, डाका डाला जा रहा था और इस चोरी का बाकायदा पर्दा रखा गया और कुछ चोरों को पाकिस्तान की हुकूमत में लाकर बिठा दिया गया। व्यूअर्स, खान साहब ने हुसैन हक्कानी का ये पहली दफ़ा नाम लिया है। आपको याद होगा कि 8-9 माह पहले जब इमरान खान की हुकूमत गिराने की तैयारी की जा रही थी, उससे पहले पाकिस्तान से फ़ोन करके लोग हमसे ही पूछते थे कि अमेरिका में कौन सा ऐसा किरदार है, और तमाम इशारे हुसैन हक्कानी की तरफ जाते थे कि वहाँ पर बैठकर बाकायदा लॉबिंग कर रहे हैं कि किस तरह इमरान खान की हुकूमत को गिराया जाए। यह अमेरिका के वसीतर मफाद में नहीं है और कौन से ऐसे किरदार जो अमेरिका का पर्पस सर्व कर सकते हैं, उन्हें इक़्तिदार में लाना चाहिए। तो हुसैन हक्कानी साहब जो हैं, उनको बाकायदा तौर पर इस्तेमाल किया गया। और फिर ये भी बहुत इंटरेस्टिंग बात है, इससे पहले ये बात इमरान खान साहब की तरफ से नहीं की गई कि जनरल बाजवा जो थे, उनको बाकायदा तौर पर प्रमोट किया जा रहा था। अमेरिका के हवाले से जो लोग अमेरिका में हमें सुनते हैं, तो वो बखूबी ये जानते हैं कि बाकायदा लॉबिंग फर्म्स को हायर किया जाता है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे करैक्टर्स मौजूद होते हैं, शख्सियात अमेरिका में मौजूद हैं जो वाइट हाउस के अंदर बाकायदा तौर पर लॉबिंग करती हैं। जब भी कोई बिल पास करवाना हो, कोई मसला आपने जिसकी तवज्जो जो है हुकूमत वक्त की उस पर दिलवानी हो, तो बाकायदा तौर पर लॉबिंग की जाती है और ख़िदमात हासिल की जाती हैं। जैसे पाकिस्तान में लोग अक्सर कहते हैं कि जनाब अब क्या हुआ, इमरान खान जो है वो लॉबिंग कर रहे हैं। तो इसी तरह की लॉबिंग जो है वो हुसैन हक्कानी साहब अमेरिका में बैठकर कर रहे थे। मैं 2016 में अमेरिका गया तो मुझे बहुत अच्छी तरह याद है कि मेरी वहाँ पर मुलाकात हुई कुछ लोगों से और वाइट हाउस में मुझे बाकायदा तौर पर बताया गया कि हमारा काम पाकिस्तान का इमेज जो है उसे बिल्ड करना है। जो सेनेट के अंदर लोग हैं उनके सामने, वाइट हाउस के अंदर जो लोग हैं उनके सामने, और फिर अगर हमने कोई काम या अमेरिका की तवज्जो किसी मकसद के हवाले से हासिल करनी हो, तो फिर बाकायदा हमें जो है पाकिस्तान की हुकूमत जो अंगेज कर लेती है। उस वक्त मुझे अच्छी तरह याद है कि जिन लोगों से मेरी मुलाकात हुई तो उन्हें मुतअद्दिद दफ़ा आसिफ अली जरदारी साहब यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से हायर किया गया, जिन्होंने पाकिस्तान की एक जो इमेज बिल्डिंग है वो वाइट हाउस में की। तो हक्कानी साहब भी ये काम करते रहे। अब हक्कानी साहब अगर अमेरिका में बैठे हुए हैं तो यकीनन हुसैन हक्कानी का जब भी नाम आया, आपको याद होगा मेमो गेट स्कैंडल, और फिर किस तरह से ये अमेरिका के चहीते बन गए और किस तरह से ये वीज़े जो हैं वो जारी करते रहे, यानी ये आंख का तारा है अमेरिका के। तो एक सेंटर पॉइंट का इन्होंने किरदार अदा किया
اور जनरल बाजवा साहब को ये प्रमोट करते हुए नजर आए। खान साहब ये कहते हैं कि जब एक ट्वीट किया गया, मैं कोट अनकोट आपके सामने रख देता हूं कि इमरान खान साहब क्या कह रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि हुसैन हक्कानी ने जब ट्वीट किया तो गेम वहां से शुरू हुई। ये जो ट्वीट किया गया था ना, ये जनरल बाजवा साहब के हवाले से किया गया था कि वो अमेरिका के साथ किस किस्म के ताल्लुकात चाहते हैं, और दूसरी तरफ इमरान खान की जो पॉलिसीज़ हैं वो अमेरिका के वसीतर मफाद में नहीं है। तो ये वो नुक्ता आगाज़ था जहां से इमरान खान की हुकूमत को गिराने और कुछ ताकतों ने जिस तरह से इन डमी किरदारों को पाकिस्तान में मुसल्लत किया, तो उसमें हुसैन हक्कानी का जो है वो बुनियादी किरदार था। व्यूअर्स, आपको ये बताएं, पाकिस्तान के इदारों के हवाले से खान साहब ये कहते हैं कि आईएसआई को पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए हरगिज इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। समत का तयन करें और फिर इसे मुल्क बचाने पर आप लगा दें। आईएसआई एक मुनज़्ज़म और बासलाहियत इदारा है, इसे पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की बजाय एहतसाब के लिए आप इस्तेमाल करें। और फिर फौज का सरबराह जो बहुत ही ताकतवर है, अगर ठीक होगा तो मुल्क बचा भी सकता है और मुल्क तबाह भी कर सकता है। ये इंतहाई अहम जुमला है जो इमरान खान साहब ने कहा। और आपको ये भी व्यूअर्स याद रखना चाहिए कि पिछले 9 माह के अंदर पाकिस्तान में जो कुछ भी हुआ, इसमें इस्टेब्लिशमेंट का एक बुनियादी किरदार था, जिसे इमरान खान अपने इंटरव्यूज़ में बार बार जो है इंकशाफात कौम के सामने कर रहे हैं। और सबसे ज़्यादा जो नुकसान पहुंचाया, खान साहब ये कहते हैं कि इसमें जनरल बाजवा का किरदार था। यानी एक शख्स को हमने बार बार कहा कि मईशत गिर जाएगी, पाकिस्तान को नुकसान होगा, लेकिन हमें इन्होंने बताया कि आपने परेशान नहीं होना, तसलसल बरकरार रहेगा। और पीछे जो है वो चोरी और डाका जो है पाकिस्तान के अवाम के हक पर जो है वो डलता गया, चोरों को इक़्तिदार में लाकर बैठा दिया गया। अब मसला यहाँ पर यह है कि पाकिस्तान में सियासतदानों ने इन इदारों को हमेशा इस्तेमाल किया, और ख़ास तौर पर नवाज शरीफ साहब की ये ख्वाहिश थी कि पाक फ़ौज को पंजाब पुलिस बना दिया जाए। किसी मुखालिफ के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करना हो तो पंजाब पुलिस, किसी को जेल में डालना हो तो पंजाब पुलिस, इंतखाबात के अंदर धांधली करवानी हो तो पंजाब पुलिस। यानी पंजाब पुलिस अवाम की खिदमत नहीं कर रही, जो जराइम है उनके रोकने के लिए काम नहीं कर रही, बल्कि हाउस ऑफ शरीफ के जो मफादात थे उस पर वो पहरा दे रही है। और वो यही चाहते थे कि पाकिस्तान के इदारे, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की आर्मी उनके लिए काम करे, उनके हर नाजायज़ काम को जायज़ करार दिया जाए, तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए, और एक बदमाशी के साथ ये हुकूमत की जा सके। हमने पिछले जब से खान साहब की जो हुकूमत गई है, जो बयानिए देखे और जिस तरह से इस्टेब्लिशमेंट का किरदार रहा, अब कोई ऐसा इंकशाफ नहीं है जो खान साहब ने ना किया हो। इसीलिए इंतखाबात से पहले जो ताकतें मुलव्विस रही इन तमाम चोरों, लुटेरों और आसिफ अली जरदारी जैसे किरदारों का जो अलाकार बनी, जिनके कहने पर ही सब कुछ हुआ, इमरान खान एक एक करके इनको बेनकाब करते जा रहे हैं। व्यूअर्स, आपको बताते चलें, ये जो ब्लैक मेलिंग का जो काम है ना, इधर से खान साहब इंकशाफात करते हैं तो दूसरी तरफ से ब्लैक मेलिंग जो है वो शुरू हो जाती है। ऑडियोज़ वीडियोज़ का जिक्र भी आया और इस पर उन्होंने एक पोजीशन ले ली है। पोजीशन ये है, और होना भी इसी तरह चाहिए, कि अगर आप समझते हैं कि इस तरह से माशरे में इंतशार फैलाया जाएगा और किसी शख्स की किरदार कुशी करके आप इंतखाबात जीत जाएंगे, तो आप भाई करके देख लें और इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। पाकिस्तान के अंदर जो ताकतें, यानी आसिफ अली जरदारी का जो बेटा है बिलावल, वो बहुत ही फ़ख्र के साथ कह रहा था कि जनाब हमारा इत्तेहाद, और वज़ीर ख़ारजा जिस शख्स के वो वज़ीर ख़ारजा हैं इस वक्त, आपको याद रखना चाहिए कि उनके बड़े भाई ने आपकी वालदा मोहतरमा के बारे में क्या कुछ कहा, और फिर किस किस्म की तस्वीर जो हैं वो फेंकी गई जहाज़ों से। यानी मुझे हैरानगी हुई, आज बिलावल जरदारी साहब जो हैं वो अपनी वालदा को याद करते हुए बहुत कुछ बड़के भी मार रहे थे और बहुत सारी बातें भी उन्होंने कही। वो किस तरह भूल जाते हैं इन किरदारों को जो तकलीफ़ देते थे उनकी वालदा को, और जो तकरीरें की। और एतजाज़ हसन साहब की अगर आप गुफ्तगू सुने ना, तो वो ये एक पोजीशन ले चुके हैं, वो ये कहते हैं कि जनाब नून लीग आपको नुकसान पहुंचाएगी, आपकी सियासत को ख़त्म करेगी, और पंजाब के अंदर आप जो कोशिशें कर रहे हैं ना कि शायद आपके सिंध की तरफ लोग नहीं आएंगे, तो ये शायद आपकी भूल है, क्योंकि इमरान खान पंजाब में जीतेगा, ये एतजाज़ हसन साहब कह रहे हैं, और फिर उनका जो रुख होगा वो सिंध की तरफ होगा, जहां पर आपकी तदबीरें किसी सूरत भी जो है वो काम नहीं आएंगी। खान साहब ये कहते हैं कि मैंने
خیبر پختونخوا اور پنجاب کی اسمبلی کو عوام کے لیے قربان کر رہا ہوں۔ دیکھیں، اگر عمران خان کو اقتدار کی لالچ ہونا، اور یہ لوگ جو الزام لگاتے ہیں عمران خان کے اوپر کہ جناب دیکھیں یہ اسٹیبلشمنٹ کو آوازیں دے رہے ہیں اور آوازیں دے دے کر ان سے مطالبہ کر رہے ہیں، التجا کر رہے ہیں کہ ہماری مدد کرو، تو پھر وہ یہ کہنا کہ جناب اس حکومت کو ختم کر کے مجھے اقتدار دے دیا جائے۔ خان صاحب یہ نہیں کہتے، خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ملک کے اندر الیکشن کرواؤ، اور اقتدار کی لالچ ہوتی نا تو دو حکومتیں عمران خان کبھی قربان نہ کرتا، دو حکومتیں قربان کر کے وہ پاکستان کی عوام یعنی جو طاقت کا مظہر ہے یہ طاقت ان تک منتقل کرنا چاہتا ہے، لیکن کچھ طاقتیں جو ہیں اب راستے میں رکاوٹ ڈال رہی ہیں۔ پھر جو سب سے خطرناک ویورز اس وقت بات ہے، ملک ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے، میں اس کی طرف بھی کچھ حقائق ہیں وہ آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن جو سب سے اس وقت تشویش ہے پاکستان کے اندر، طالبان نے کچھ علاقوں پر قبضہ کر لیا ہے، اور عمران خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے جنرل باجوہ کو میں بار بار کہتا تھا کہ ملک میں دہشت گردی بڑھنے کا خدشہ ہے، طالبان آ چکے، میر علی میران شاہ میں طالبان کے جھنڈے لہرا دیے گئے، مجھے کوئی شک نہیں کہ ہماری سیکیورٹی فورسز ان سے نمٹ لے گی، لیکن جب پاک افغان سرحد پر جب باڑ ٹوٹ رہی تھی تو کیا ہمیں پتہ نہیں تھا، اس وقت ہماری فورس کو پولیٹیکل انجینئرنگ میں لگایا ہوا تھا۔ دیکھیں مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ سیاستدانوں کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو اور پاک فوج کو استعمال کریں، اچھا شوق انہیں بھی ہے، شوق انہیں بھی ہے، اور نقصان الٹیمیٹلی جو ہے پاکستان کا ہو جاتا ہے۔ کسی کو ایکسٹینشن چاہیے ہوتی ہے، کسی نے آرمی چیف بننا ہوتا ہے، چونکہ پاور ہے نا، تو یہ جو پاور ہے نا یہ بہت ہی بری چیز ہے، اور پھر جنہوں نے پاور دینی ہوتی ہے وہ بھی پھر اپنی کچھ باتیں جو منواتے ہیں، تو نقصان الٹیمیٹلی پاکستان کا ہو رہا ہے، معیشت نیچے جا رہی ہے۔ کسی کو کیا لگے، جنرل باجوہ صاحب کے ٹیکس ریٹرنز اور ٹیکس کے جو معاملات ہیں وہ باہر بھی آئے، بہت ساری ڈیٹیلز بھی آئی، پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ میرے خاندان کے باقی لوگوں کی جائیدادیں ہیں۔ آپ کے گھر کے حالات تو ٹھیک ہے نا باجوہ صاحب، لیکن پاکستان کے حالات جو ہیں وہ خراب ہو چکے ہیں۔ اب سب سے جو بھیانک کام یہاں پہ یہ ہوا، خان صاحب تو انکشافات کر رہے تھے کہ جنرل باجوہ نے کیا کچھ اس ملک کے ساتھ کیا، اب وہ طاقتیں جو ایک ماہ پہلے بول نہیں رہی تھی، خاموش تھی اور انتظار کر رہی تھی کہ جنرل باجوہ جو ہیں کب جائیں گے تو پھر ہم اپنے توپوں کا رخ جو ہے ان کی طرف کریں گے۔ اس کا ایک نمونہ تو آپ کے سامنے ڈار صاحب کی شکل میں آ گیا کہ جن لوگوں نے وہ تمام تفصیلات جو تھی ایف بی آر سے باہر نکال لی، کسی نے یہ نہیں پوچھا کہ وہ صحیح ہے یہ غلط ہے، یا کسی نے کہا ہو کہ یہ غلط ہے یہ جھوٹ پہ کا پلندہ ہے، انہوں نے کہا کہ ہاں جناب ہم نے انکوائری کروا لی ہے اور دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ باہر کیسے نکلی، اور 3 لوگوں کے خلاف جو ہے کارروائی شروع بھی ہو گئی۔ یہ پہلا نمونہ تھا جنرل باجوہ کے خلاف پاکستان مسلم لیگ نون کا۔ دوسرا نمونہ کیا ہوا، پہلے بلاول زرداری کی تقریر کہ ہم نے عمران خان کے خلاف سازش کی، یعنی آج وہ مان رہے ہیں کہ سازش کرنے میں جو لوکل ہینڈلرز تھے وہ کون تھے، وہ آصف علی زرداری صاحب تھے، وہ بلاول نابالغ وزیر خارجہ تھا جو تسلیم کر رہا ہے کہ وہ کس طرح امریکہ یاترا کرتے ہیں اور آ کر عمران خان کی حکومت کو گرایا جاتا ہے۔ پھر دوسرا جو کام تھا جو بہت ہی خطرناک ہو گیا کہ کہاں ہیں اب وہ دفاعی سورسز جو اپنے صحافیوں سے خبریں لگواتے ہیں، کوئی انہیں ہلائے جگائے اور پوچھے ان سے کہ اٹھو اور یہ خبر لگاؤ، چونکہ ایک اور الزام پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پہ لگ چکا ہے۔ اور الزام کس نے لگایا ہے؟ بلاول زرداری نے۔ بلاول زرداری یہ کہتا ہے کہ جناب عمران خان کو نکالنے کے علاوہ ایک اور کامیابی آرمی چیف کی باوردی تقریر میں سیاست میں مداخلت کا اعتراف ہے۔ یہ پاکستان میں اس کو رپورٹ کیا گیا ہے کہ ہم جو جنرل باجوہ تھے وہ باقاعدہ جاتے جاتے اعتراف کر کے گئے کہ جناب سیاست میں ہمارا کردار موجود تھا، یعنی اتنی زیادہ عزت افزائی جو ہے وہ پاکستان کی تاریخ میں کسی جنرل کی نہیں ہوگی، اور اس کا نقصان کس کو ہوا؟ پاکستان کی آرمی کو ہوا۔ اور اس وقت سوشل میڈیا پر کچھ کلپس جو ہیں وہ شیئر کیے جا رہے ہیں، اگر آپ جا کر دیکھیں نا تو یہ حال کر دیا جنرل باجوہ نے، اور ایک جو امیج تھا وہ پاکستان کی فوج کا، اسے خراب کرنے میں جنرل باجوہ کا باقاعدہ طور پر ہاتھ ہے۔ آج جو کچھ بھی الزامات لگائے گئے آصف علی زرداری کے بیٹے بلاول زرداری کی طرف سے، اس کا جواب جو ہے وہ ضرور آنا چاہیے، کیونکہ جو باتیں انہوں نے کہی ہیں نا ایک ڈائریکٹ اٹیک ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر۔ اور وہ کیا کہتے ہیں کہ آرمی چیف نے وردی میں کھڑے ہو کر تقریر کی اور مانا کہ سیاست میں مداخلت ہوتی تھی، پورے ادارے نے فیصلہ کیا اور توبہ کی کہ سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے، یہ جمہوریت کا انتقام ہے،
یہ جالوں کی جدوجہد کا نتیجہ ہے، 3 نسلوں کا سفر ہے، جیے بھٹو کے نعرے کی فتح ہے، یہ بے نظیر شہید کی جمہوری انتقام ہے اور قائد عوام کا جمہوری انتقام ہے۔ پھر وہ یہ بھی کہتا ہے کہ وعدہ ملک و قوم کے ساتھ کیا گیا کہ ادارہ غیر سیاسی ہوگا، وعدہ کیا گیا کہ ادارہ سیاست میں مداخلت نہیں کرے گا، آئین کا پابند رہے گا، وعدہ کیا گیا کہ ادارہ اپنے ادارے کار میں رہ کر کام کرے گا، ہم نے یقینی بنانا ہے کہ ادارہ اپنے وعدے کے مطابق چلے، اسٹیبلشمنٹ اس عزم کے ساتھ آگے بڑھتی ہے تو پاکستان کی ترقی کو کوئی نہیں روک سکتا، خدا کا خوف کھاؤ اور جا کر اپنے والد سے یہ پوچھو کہ جو انہوں نے تقریر کی تھی کہ وہ اب ہم سے پوچھتے ہیں کہ کوئی فارمولا بتاؤ، تو اس وقت شٹ اپ کال دینی تھی نا۔ اور پھر جس طرح سے سازش آپ لوگوں نے کی اور جو پروپوزل تھا وہ لے کر آپ گئے جنرل باجوہ کی پوری سپورٹ کے ساتھ، پھر اس وقت بھی شٹ اپ کال دینی تھی۔ اس وقت آپ نے شٹ اپ کال کیوں نہیں دی؟ کیونکہ آپ کا مفاد تھا اور لوگ جو ہیں وہ آپ کے ساتھ ملتے گئے۔ ایم کیو ایم آپ کے کہنے پر آپ کے ساتھ شامل نہیں ہوئی، اگر شامل ہوئی تھی تو پھر یہ گارنٹیز کس بات کے لی جا رہی تھی؟ باپ پارٹی میں آپ کا بالکل کردار تھا، پنجاب کے اندر نون لیگ اور آپ جو اکٹھے ہو کر بیٹھے، کس طرح بیٹھے، ان تمام باتوں کا جو سوال ہے نا، جو جواب ہے وہ جا کر آپ اپنے والد محترم سے پوچھیں، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ جس شخص کو آپ، جس کی مثالیں اس وقت آپ پبلکلی دے رہے ہیں نا کہ باوردی اس نے کھڑے ہو کر کہا کہ ہم نے آج کے بعد سیاست سے توبہ کر لی، آخری جو کھیل کھیلا گیا رجیم چینج کا، اس میں وہ اور آپ شامل تھے کہ کس طرح عمران خان کی حکومت کو جو ہے وہ گرانا۔ اچھا، بلاول نے تو 3 نسلوں کی جدوجہد کا ذکر کیا، دوسری طرف شہباز شریف صاحب 30 سالوں کا حساب جو ہے وہ قوم کے سامنے رکھ رہے ہیں، اور میں کریڈٹ دوں گا شہباز شریف صاحب کو کہ انہوں نے یہ اپنی ہار بھی مانی اور یہ اعتراف بھی کیا اپنی غلطیوں کا پچھلے 30 برسوں کی جو اس ملک کے اندر وہ کرتے آئے، اور ان کے ساتھ ساتھ ہاؤس آف شریف کے علاوہ جو زرداری صاحب کی غلطیاں ہیں، بھٹو خاندان کی غلطیاں ہیں، اس کا بھی انہوں نے اعتراف کیا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ اس حمام میں سب ننگے ہیں، 8 ماہ کی حکومت 30 سال کا ملبہ ختم نہیں کر سکتی، تو اس لیے شہباز شریف صاحب کو کریڈٹ دینا چاہیے، کیونکہ ہم نے پچھلے 4-5 ماہ میں ہمیشہ ان کی زبان سے تو یہی کچھ سنا کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ تباہ کر کے چلا گیا، معیشت سب کچھ ٹھیک تھی، 2018 سے پہلے سب اچھے کی رپورٹس آ رہی تھی، لیکن آج انہوں نے نہ صرف اپنی حکومت، اپنے بھائی کی حکومت کے خلاف ایک چارج شیٹ پیش کر دی ہے، بلکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف بھی ایک چارج شیٹ پیش کر دی ہے۔ اب سوال یہاں پہ ویورز یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس تیزی کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ پر جو تیر چلائے گئے، عمران خان صاحب بھی تو یہی بات کرتے ہیں نا کہ جنرل باجوہ کا کیا کردار تھا، اور پھر دوسری طرف جو پاکستان کی موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کہاں پر سٹینڈ کرتی ہے۔ آج بلاول زرداری کی طرف سے جو بھی گفتگو کی گئی ہے یہ ایک الارمنگ ہے، اور جو پاکستان کے طاقتور حلقے ہیں اس کا باقاعدہ نوٹس لیا بھی گیا ہے، اور اس کے اوپر اگر میں یہ کہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں تو یہ بالکل غلط نہیں ہوگا، کیونکہ انہوں نے بھرے مجمع میں فرنٹ فٹ پر آ کر ایک جارحانہ اننگز کھیلنے کی کوشش کی ہے، لیکن اس اننگ کا بلاول زرداری کو بھرپور جواب جو ہے وہ آنے والے دنوں میں ضرور ملے گا۔ اور جاتے جاتے بلیغ الرحمان جو گورنر پنجاب ہیں انہوں نے یہ کہا ہے پنجاب کے حوالے سے کہ اعتماد کا ووٹ لینے کے بعد اگر پرویز الہی صاحب ختم کرنا چاہتے ہیں پنجاب اسمبلی کو تو یہ ان کا آئینی استحقاق ہے۔ پھر ان سے یہ بھی کہا گیا کہ پنجاب میں بات گورنر راج تک نہ پہنچے، لیکن گورنر راج بھی آئین کا حصہ ہے، گورنر کو صدر نہیں وزیر اعظم ہٹا سکتا ہے، اور وزیر اعلیٰ کو ڈی نوٹیفائی کرنے کے عمل میں شامل بیوروکریٹس کے خلاف مبینہ کارروائیوں سے لا علمی کا اظہار کیا، اور کہا کہ چیف سیکرٹری کو جب میرا حکم ملا تو انہوں نے قانونی مشورہ لیا، ڈپٹی سیکرٹری کی معطلی کا مجھے نہیں پتا، اگر آرڈر چیف سیکرٹری نے دیا تو ڈپٹی سیکرٹری کو کیوں معطل کیا گیا۔ لیکن یہ بات تو اب طے ہے کہ 11 سے پہلے حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے، پرویز الہی صاحب اور خان صاحب نے، کہ وہ اعتماد کا ووٹ لیں گے، اور تمام جتنے بھی لوگ ملک سے باہر تھے انہیں جو ہے وہ واپس بلا لیا گیا ہے۔ ویورز آپ کو بتاتے چلیں کہ آئندہ 3 سے جو 4 روز ہیں وہ پنجاب کی سیاست میں بہت ہی اہم ہیں، اور کوشش یہ کی جائے گی کہ کسی طرح سپیکر اور ڈپٹی سپیکر کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد ہے اسے کامیاب بنایا جائے، چونکہ وہاں پر خفیہ رائے شماری جو ہے اس کا ہتھیار استعمال کیا جائے گا، اور لوگ جو ہیں وہ خریدے جائیں گے، اور اس میں جو سب سے بڑا بیوپاری اس وقت پنجاب کے اندر ہے وہ اسے علیم خان کی جو ہے وہ استعمال
ताकतें कुछ करेंगी अलीम खान को, और अलीम खान के ज़रिए पंजाब के अंदर ख़रीद फ़रोख्त का जो है वो काम शुरू होगा। ये आज का शो था हमारा। अपने कमेंट्स भेजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।